लोग कहते हैं ना, देखे जी, जानबूझ के गुनाह, छुप के गुनाह, बहुत कुछ होता है इंसानों से। कुछ गुनाह जिंदगी करवाती है, कुछ गुनाह मजबूरी करवाती है, बहुत कुछ ही हो रहा है। कुछ गुनाह शौकिया किए जाते हैं। तो जब आप किसी के बगैर ना रह सको ना, तो आप उससे हक कर लो। हक का मतलब है निकाह कर लो। निकाह से आपका एक रिश्ता पाकीज़ा हो जाएगा, तो आप हक से मिल सकते हो। जो बुराई है ना, बुराई तो सारा दिन बुराई है। ज़ना पे तो अल्लाह ताला ने लानत फरमाई है। बाज हम फिर नहीं आते। ठीक है, इंसानों को मोहब्बत हो जाती है, इश्क हो जाता है, ये हो गया, वो हो गया, रह नहीं सकते, फलाना ढिमकाना, बंदा शादी कर ले। अल्लाह ने दूसरा रास्ता भी तो दे रखा है, अपने शरीके हयात बना लो। अगर आप किसी के पीछे इतने मजबूर हो, आप नहीं रह सकते, उसे किसी के साथ नहीं रहने देना, तो आप उसे अपनी इज्जत बना लो। फिर उससे मिलते भी रहो, तो उसमें अल्लाह भी खुश, फरिश्ते भी खुश। हमें लानत के बुज्जे भी नहीं पड़ेंगे, हमें कब्र के बुज्जे भी नहीं पड़ेंगे। तो ऐसे वाक़यात मेरी खुद की ज़िंदगी में बहुत हुए हैं, हो रहे हैं। दूसरों की ज़िंदगी के भी वाक़यात मैंने देखे हैं। तो आज जिस वाक़यात पे मैं बात करने वाली हूँ वो यही है कि अगर आप बिलफर्ज किसी से मोहब्बत करते हैं, आप उसके पीछे मजबूर हैं, आप नहीं रह सकते, कोशिश करें आप निकाह कर लें उससे। क्योंकि गुनाह करते हुए आप लोग अपनी मजबूरी नहीं देखते। जब निकाह की बात आती है तो फिर सबको मजबूरियाँ याद आ जाती है। हम तो बड़े मजबूर है, वो हमारे तो हालात बड़े ख़राब है। तो जब हम गुनाह कर रहे होते तब हमें ना हालात याद आते हैं, ना मजबूरियाँ याद आती हैं। फिर हमारा फोकस गुनाह पे होता है। इस बात को आजमा के देखना आप किसी मर्द के साथ, किसी औरत के साथ, कि जब हम ज़नाकारी में, गुनाहकारी में होते हैं ना, तब हमें ना मजबूरी दिख रही होती है, ना लोग दिख रहे होते हैं, ना ही खुदा दिख रहा होता है, ना ही ज़मीन दिख रही होती है। क्योंकि मैंने ना एक हदीस सुनी थी, इंसान जब गलत करके, ज़ना करके गुस्ल करता है ना या नहाता है, उसका एक एक कतरा उसके गुनाह की गवाही देता है। तो देखें, पानी के कतरे हम गिन नहीं सकते। हमारे जिस्म से जितने पानी के कतरे गिरते हैं ना, तो वो एक एक कतरे में गुनाह लिखा जाता है। वो उतना ज़मीन का हिस्सा भी गवाही देगा। मुसलमानों कब सुधरोगे? जब मैं हदीसें सुनती हूँ ना या देखती हूँ, तो मैं कहती हूँ काश के हम फरिश्ते होते, हमसे कोई गुनाह ना होता, हम कोई झूठ ना बोलते, हम गलत ना करते, हम अपनी इज्जतों को महफूज रखते, हम अपनी शर्मगाहों को महफूज रखते। अफसोस कि हम ऐसा नहीं कर पाए। मौलवी बैठ के बड़ी बड़ी बातें कर लेते हैं। एक मौलवी है टिकटॉक पे, यूट्यूब पे, वो मौलवी बहुत फेमस है, लेकिन वो मौलवी बातें बहुत अच्छी करता है, बहुत प्यारी करता है। मुझे उसका नाम भूला हुआ है, उसका नाम जैसे मुझे ज़हन में आ गया तो मैं ज़रूर बताऊंगी। सिर्फ वो अच्छी बातें करता है। आजकल मर्द औरतें गुनाह ज़्यादा कर रहे हैं। आप और हम बहुत गुनाह कर रहे हैं, हम गुनाहगार हैं। हमने गुनाहों का चोला पहन लिया। सोचे जब हमें कफन में लिटाया जाएगा, हमारे लिए गंदा कफन लाया जाएगा, हमें पटका जाएगा कब्र के अंदर, फिर अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे। कब्र का अज़ाब तो इस ज़िंदगी से ज़्यादा बुरा है। इस ज़िंदगी में तो हम दर्दें, बीमारियाँ, उफ़ अल्लाह, हाय अल्लाह कर रहे होते हैं, क्योंकि कुछ सज़ाएं हमें इसी दुनिया में मिलती हैं, कुछ सज़ाएं फिर हमें आखिरत में मिलती हैं। अल्लाह ताला कुछ सज़ाएं दुनिया में शुरू कर देता है, सज़ा हमारी दुनिया में भी शुरू हो जाती है। वो एक सज़ा हम जीते जी भुगतेंगे, फिर मरने के बाद भुगतेंगे, फिर दोज़ख में जलाए जाएंगे, बलती आग में, बलते तेल में। यकीन माने जब ऐसी बातें मैं सुनती हूँ ना, तो मैं कहती हूँ बंदा ऐसी तौबा करे, ऐसी तौबा करे कि उससे कभी कोई गुनाह ना हो, कोई उसे गुनाह पे मजबूर ना करे, कोई उसे चंद पैसों के लिए गंदा ना करे। आज के लोग ऐसे ही करते हैं। कोई भी किसी की मजबूरी से फ़ायदा ना उठाया करो। कमीनों, सुधरो कमीनों, किसी की मजबूरी से फ़ायदे ना उठाया करो। अल्लाह ने जब दिया है ना, तो ऐसी किसी की मदद कर दिया करो। मत किसी की इज्जत को ताका करो, मत किसी के कपड़ों को देखा करो, मत किसी के जिस्मों को देखा करो, ना किया करो औरतों के जिस्म नंगे।
ہر چیز کا حساب دینا پڑے گا، اس دنیا میں بھی آخرت میں بھی، کیونکہ جب ہم کسی کی عزت اتار رہے ہوتے ہیں اور ہماری اتر رہی ہوتی ہے، ہماری بہن کے ساتھ، بیوی کے ساتھ، بیٹی کے ساتھ وہی کچھ ہو رہا ہوتا ہے جو ہم دوسرے کی بہن بیٹی کی بیوی کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں۔ سمپل سی بات ہے، جیسی کرنی ویسی بھرنی، دنیا سیکھتی نہیں ہے۔ تو لازمی میرے چینل کو سبسکرائب یوز کیا کرے، بتایا کرے، اور کمنٹ میں بتایا کرے کہ میں باتیں صحیح کرتی ہوں یا غلط کرتی ہوں۔ باقی جی جب تک زندہ ہوں اچھی باتیں آپ کے سامنے رکھتی رہوں گی، باقی اللہ معاف کرے، پتہ نہیں مجھے کیسی موت آنی ہے، مجھے بھی نہیں پتا۔ میں نے ایک عرصہ اکیلے کاٹا ہے، ماں باپ میرے نہیں ہیں، یتیم میں ہو چکی ہوں، بہن بھائی ہیں تو ان سے کبھی رابطہ ہوتا ہے نہیں ہوتا، تو اکیلی زندگی کیسی ہوتی ہے مجھے پتا ہے۔ میں نے بغیر خاندان کے، بغیر ماں باپ کی زندگی کاٹی ہے، در بدر کاٹی ہے، ٹھوکروں میں کاٹی ہے، جیسی کاٹی ہے وہ ساری دنیا کے سامنے ہے۔ لیکن اچھے لفظوں میں تو مجھے بھی کوئی یاد نہیں کرتا، جو کرے گا بکواس کرے گا، یا میری شادیوں کے متعلق یا میرے شوہروں کے متعلق، ہاں یہ تو ایسی، ہاں یہ تو ویسی۔ یہ بات کرنے سے پہلے نا اپنے گریبانوں میں دیکھ لیا کرو کہ تم کیسے ہو، کسی کو غلط نہیں بولنا چاہیے۔ پتہ نہیں انسان کیسی کیسی مجبوریوں میں، کیسے کیسے حالاتوں میں، تمہیں کیا پتا۔ اسی لیے بنا پرکھے بنا جانے کسی پہ انگل نہ اٹھاؤ، مجھ پہ ہی نہیں، کسی پہ بھی انگل نہ اٹھاؤ۔ ایک انگل اٹھاؤ گے 3 تمہاری طرف اٹھیں گے۔ غلط نہیں بولنا چاہیے کسی کو۔ اللہ معاف کرے، اللہ مجبوریوں سے، پریشانیوں سے ہر مسلمان کو بچائے، ہر بہن بیٹی کی عزت محفوظ ہو، اپنی عزتیں محفوظ رکھو۔ باقی اللہ ہم سب مسلمانوں کو ہدایت دے کہ ہم ایسی توبہ کریں، ایسی توبہ کریں، ہم سے کبھی کوئی گناہ نہ ہو، کہ ہم سامنے والے کو بھی سدھار دیں جو گناہ میں مبتلا ہو۔ باقی جو میری زندگی میں ہو رہا ہے وہ تو میں خود ہی نہیں سمجھ پا رہی۔ کیونکہ میری خود کوئی شادی کامیاب نہیں ہوئی، خود کی غلطیاں ہیں۔ ہم قسمت کو دوش نہیں دے سکتے، ہم نصیب کو دوش نہیں دے سکتے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے نصیب انسان بندہ خود بناتا ہے، بگاڑتا بھی خود ہے۔ شاید میں نے اپنی زندگی اپنے ہاتھوں سے بگاڑ لی، پھر بندہ صرف گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے، ڈپریشن میں، پریشانیوں کا شکار ہو جاتا ہے، بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ ہماری زندگیوں میں یہی کچھ چل رہا ہے۔ بات کر کے دل ہلکا کر دو، نہیں تو مجھے درد کا بخار لے کے بیٹھ۔ ہم ہیں دنیا کی زندگی میں مرنا، تو ہمیں نا گناہوں سے، اپنی عاشقی مشوقی سے فرصت نہیں ہے۔ عاشقی مشوقی نا انسان کو گناہ کی طرف دھکیلتی ہے۔ جس عاشقی مشوقی میں بندہ نکاح کر لے نا، عاشقی مشوقی وہی جائز ہے، نہیں تو باقی محبت حرام کی کہلاتی ہے۔ بندہ ساتھ بیٹھتا ہے، لیٹتا ہے، کچھ بھی کرتا ہے، حرام ہے سب کچھ۔ حلال تب ہوتا ہے جب وہ عورت اس کے نکاح میں ہو، یہ تو اللہ تعالیٰ نے سب کو حرام فرمایا ہے۔ سوچے کتنے حرام کام کر جاتے ہیں، لعنت ہے ہماری زندگیوں میں۔ ہمیں چلو بھر پانی میں ڈوب کے مر جانا چاہیے۔ دل انسان سے صرف گناہ کرواتا ہے، اور محبت بھی کبھی سالی جینے نہیں دیتی، کبھی سالی مرنے نہیں دیتی۔ لڑکا لڑکی کا ریلیشن حرام ہے، مرد عورت کا ریلیشن حرام ہے، کہیں نہیں لکھا اس مرد عورت کی دوستی جائز ہے۔
कोई नहीं जायज़, सब झूठ है, हराम ताल्लुक है, लानत का भरा हुआ ताल्लुक। हाँ, आपके निकाह में आ जाए वही औरत, वो मर्द आपके निकाह में ले ले आपको, फिर हलाल है, आपका प्यार भी, आपकी मोहब्बत भी, आपका रिश्ता भी, आपका सब कुछ। लेकिन आजकल तो लोग हराम ज़्यादा करते हैं, क्योंकि जब हराम का ठप्पा दिल पे लग जाता है ना, फिर बंदा डरता भी नहीं है, ना मौत से, ना कब्र से, ना खुदा से, ना किसी और चीज़ से, क्योंकि उसके दिमाग पे सिर्फ गुनाह सवार होता है।